चौथी बेटी पैदा हुई तो शौहर सदमे से मर गया क्योंकि इसे बेटे की आस थी। सास बुशरा को बहुत मारती और बच्चियों से कहती, तुम्हारी मनहूस माँ की वजह से तुम्हारा अब्बा मर गया है। और इस तरह बच्चियों के दिल में माँ के लिए नफरत पैदा होती गई। बच्चियां बड़ी हुई तो दादी ने इनकी शादियां कर दी और खुद एक दिन मर गई। बुशरा बच्चियों की मोहब्बत के लिए तरस कर रह गई क्योंकि दादी के मरने के बाद बच्चियों ने माँ की खबर तक ना ली। साल बाद बेटियां दादी की सालाना खत्म पर आईं तो इनकी जान निकल गई, वहां पर इनकी माँ। बच्चियां जब स्कूल से वापस आईं तो बुशरा ने फौरन से गर्म रोटी उतार कर इनके सामने रखी, लेकिन बड़ी बेटी ने नफरत से अपनी माँ की तरफ देखा और बाउल में रखी दाल देखकर प्लेट पटक कर जमीन पर फेंकी। स्टील की प्लेट थी इसलिए टूटी नहीं थी। दादी जो तख्त पर बैठी तस्बीह कर रही थी, इसने भी एक घूरी पोती पर डाली थी। बेटी ने बुशरा से कहा, अपनी तरह आज फिर मनहूस दाल बना ली है। तुमसे कितनी बार कहा है कि रोज रोज हमसे दाल नहीं खाई जाती। बुशरा ने बड़े जब्त आजमा लहजे से बेटी को प्यार से कहा कि बेटा, हमारे हालात ऐसे नहीं कि मैं तुम्हें रोज रोज मुर्ग मुसल्लम बना कर दूं। कम से कम हम भूखे तो नहीं रहते। जो भी पका है सब्र और शुक्र से खाना चाहिए। बेटी ने तीखी नजर माँ पर डाली और कहने लगी, अगर तुम मेरे बाप को ना खा जाती तो वो आज कमा रहा होता और हम भी अच्छा खा रहे होते, लेकिन तू है ही मनहूस। ये कहकर इसने कुर्सी पीछे की और वो उठकर अपने कमरे में चली गई। सास ये देखकर मीसनी सी हंसी थी। जो जहर इसने पोतियों के दिल में बचपन से डालना शुरू किया था, वो अब माँ के सामने उगलने लगी थी। बुशरा का शौहर इकलौती औलाद था। शादी की रात इसने बुशरा से कह दिया था कि इसकी माँ को वारिस चाहिए। शादी को 6 माह गुजरे थे कि सास ने ववेला मचा दिया कि बुशरा बांझ है, मैं तो अपने बेटे के लिए दूसरी बीवी लाऊंगी। बुशरा रोने लगी कि अभी तो मेरी शादी को बस 6 माह ही गुजरे हैं, लेकिन सास ने तो इस पर बांझ का ठप्पा लगा दिया था। लेकिन खुदा की करनी ऐसी हुई कि 7वें माह में बुशरा उम्मीद से हो गई। सास ने जो मोहल्ले भर में ये शोर मचा रखा था कि बुशरा बांझ है, अब मोहल्ले वालों से मुंह छुपाती फिर रही थी। अभी 3 माह ही गुजरे थे तो अपने बेटे से कहने लगी, जाफर, बुशरा का टेस्ट करवा, देख बेटा है कि नहीं। ये सुनकर बुशरा परेशान सी हो गई थी। कहने लगी, भला ये क्या तरीका है, बेटा हो या बेटी, अल्लाह की देन है। ये सुनना था कि सास ने फौरन से इसे टोक दिया। कहने लगी, बेटी का नाम तो अपनी जबान पर भी मत लाना, हमें वारिस चाहिए, बेटा ही होना चाहिए हर सूरत, वरना अपना कोई और ठिकाना ढूंढ लेना। फिर अपने बेटे से कहने लगी कि जा इसे डॉक्टरनी के पास लेकर जा और अल्ट्रासाउंड वाली मशीन से पता करा कि बेटा है या बेटी, और अगर बेटी हुई तो जाया करवा इसको, मैं लड़की नहीं चाहती। ये सुनकर तो बुशरा के होश ही उड़ गए थे। जाफर माँ के कहने पर इसे डॉक्टर के पास तो ले गया, लेकिन जब इसे पता चला कि बेटी है तो बुशरा के आंसुओं से इसका दिल पिघल गया था। वो रो रही थी। कहने लगी कि ये कत्ल है जाफर, खुदा की नाशुक्री है, मैं अपनी बेटी को मार नहीं सकती। जाफर बहुत ही नरम दिल का शख्स था। इसने बीवी से कुछ ना कहा। घर आकर माँ से कहने लगा कि हाँ बेटा ही है। 9 महीने बाद जब पोती की शक्ल देखी तो सास का मुंह सूज कर रह गया था। इसने एक बार भी पोती को पकड़कर सीने से नहीं लगाया, बल्कि माथे पर हाथ मार मार कर पीटने लगी कि हाय हाय, कैसी बदबख्त बहू में ले आई हूँ, अब तो ये बेटियों की लाइन ही लगा देगी। जाफर ने कहा कि अम्मा बस कर दो, हो जाएगा अगली बार बेटा भी। बहरहाल जाफर अपनी बेटी से बड़ा प्यार करता था। अभी पहली बेटी चंद माह की थी कि माँ ने फिर से शोर करना शुरू कर दिया कि इसे पोता देखना है, मरने से पहले पोते को देखकर ही मरना चाहती है। बड़ी बेटी 1.5 साल की थी कि जब दूसरी बेटी पैदा हो गई। इस बार जाफर का भी चेहरा मुतफक्किर था, लेकिन बहरहाल इसने बुशरा से कुछ ना कहा। लेकिन सास ने तो वो रोना धोना मचाया कि 1.25 महीना बुशरा का जीना हराम करके रखा था। आते जाते इसे कोसती रहती थी, कहती थी, महारानी साहिबा, अब काम भी शुरू कर दो, तुमने कौन सा मुझे पोता पैदा करके दिया है जो मैं तेरी खिदमत गुजारी करूं। बुशरा की बेटी अभी चंद दिन की थी जब बुशरा को काम पर लगा दिया। तीसरी बेटी पर तो सास का सब्र खत्म हो चुका था। वो रोने पीटने लगी, कहने लगी, हाय हाय, इससे अच्छा था ये कलमोही पेट में ही मर जाती। बुशरा का ये सुनकर कलेजा मुंह को आया था। आंखों से टिप टिप आंसू बहने लगे थे। इस बार तो जाफर ने भी माथे पर तेवरी चढ़ा ली थी। सास ने तो फिर जिद ही पकड़ ली कि बेटे की दूसरी शादी लाजमी करवाऊंगी।
बुशरा रोने लगी। जाफर दोहरी अजियत से गुजर रहा था। एक तरफ माँ का जोर बढ़ रहा था दूसरी शादी के लिए, और एक तरफ रोती हुई बुशरा के आंसुओं भी जाफर से देखे नहीं जाते थे। हर वक्त माँ जाफर के कान भरती रहती, लेकिन वो बुशरा से कुछ नहीं कहता था। माँ की सुन लेता था, अपने अंदर ही अपनी माँ के कोसने और बददुआएं डालने लगा था। चौथी बार जब बुशरा उम्मीद से हुई तो सास ने कहा, ये तेरा आखिरी चांस है बीबी, बेटा या फिर तलाकनामा, और इस बार मैं जाफर की एक नहीं सुनूंगी। जब तक वो तुझे तलाक नहीं देगा मैं इसकी जान नहीं छोड़ूंगी। 9 माह इसने जाफर की जान खाए रखी और बुशरा का 9 माह तक सांस खुश्क रहा। इसने बहुत रो रो कर बेटे के लिए दुआएं की थीं। सास ने एक बार जाफर का हाथ कुरान पाक पर रख दिया कि अगर इस बार बेटी हुई तो इसे तलाक दे देगा। जाफर ने माँ के सामने हामी भर ली थी, लेकिन दूसरी तरफ रात भर बुशरा की सिसकियां सुन सुनकर जाफर के सीने में दर्द सा रहने लगा था, क्योंकि वो बिल्कुल बेकसूर थी। लेकिन माँ ने इस बार जाफर का हाथ कुरान पाक पर रखा था। वो अब हर वक्त परेशान रहने लगा था। अक्सर अब इसके सीने में दर्द रहने लगा था। जो भी था, जाफर को बुशरा से मोहब्बत थी। इसे छोड़ना नहीं चाहता था, लेकिन माँ ऐसी थी कि इसे जीने नहीं दे रही थी। आखिर इस बार इसने कुरान मजीद पर हाथ भी रखा था। कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या करे, माँ को राजी रखे या फिर बीवी को। जैसे ही चौथी बेटी की खबर सुनी, जाफर के सीने का दर्द तेज हुआ था। ऐसा दर्द हुआ कि इसकी जान ही ले गया। इसका हार्ट फेल हो गया था। बुशरा की तो जैसे दुनिया ही उजड़ कर रह गई थी। चौथी बेटी के आते ही शौहर दुनिया से रुखसत हो चुका था। कई माह इसने रो कर ही गुजारे थे। सास ने तो इसकी जिंदगी और अजीरन बना दी। कहने लगी, तू मनहूस थी, तेरा साया मेरे बेटे पर पड़ गया। साथ साथ वो रोती रहती, साथ साथ बुशरा को कोसते देती। बुशरा ने तो जैसे अपनी जबान पर कफल डाल लिए थे, कुछ नहीं कहती थी। बेटियां दादी को जब यूं माँ के सामने बदजबानी करते देखती तो वही कुछ सीखने लगीं। सास बुशरा को अब मनहूस मनहूस कहकर पुकारती, इसलिए बड़ी बेटी भी माँ को मनहूस कहने लगी। शायद वो भी माँ को ही बाप की मौत का जिम्मेदार समझने लगी थी। जैसे दादी बुशरा को तू कहकर बात करती थी, बड़ी बेटियों ने भी इसे ऐसे ही पुकारना शुरू कर दिया। बुशरा ने पहले बेटियों को बहुत समझाया, लेकिन वो नहीं मानती थीं। कहती थीं, तू हमारे बाप को खा गई, तू डाइन है, काश अब्बा की जगह तू मर जाती। बुशरा ये सुनती तो फूट फूट कर रोने लगती। पहले शौहर की मौत का सदमा और अब बेटियों की बदतमीजी। जाफर का 3 मंजिला घर था। 2 मंजिलें किराए पर चढ़ा रखी थीं, जिसका किराया सास अपने पास रखती थी और बहुत ही कंजूसी से खर्चा करती, क्योंकि बच्चों के दिल में माँ की नफरत बिठाने के लिए इसने ये तरीका आजमाया कि बुशरा से कहती कि दाल सब्जी बनाओ, वो बेचारी दाल सब्जी बना देती और बच्चियों को कहती कि देखा, तेरी माँ तो है ही मनहूस, तुम लोगों को अच्छा खाता पीता नहीं देख सकती। फिर बाजार से कुछ न कुछ ऑर्डर में मंगवाती और पोतियों के साथ मिलकर खाती। पोतियों के दिल में भी ये बात गिरा कर चुकी थी कि हमारी माँ बुरी है और दादी अच्छी। इन बातों के साथ बच्चियों ने अपनी तरबियत पाई थी। वो दादी के करीब होती चली गईं और माँ से दूर हो गईं। हर चीज दादी के हाथ में थी, इसलिए वही बच्चियों को पैसे भी देती थी और जेब खर्च भी। इनकी छोटी मोटी ख्वाहिशें भी पूरी कर देती। माँ के पास कुछ ना था कि वो अपनी बच्चियों को दे सकती, इसलिए माँ की अहमियत बच्चियों के दिल में ना होने के बराबर रह गई थी। दादी से ये भी कहती कि देखो, मैं ही तुम लोगों की हर जरूरत पूरी करती हूँ, इसलिए अपनी माँ के साथ कोई अदब आदाब से बात करने की कोई जरूरत नहीं है, इसकी औकात ही नहीं है, इसे माँ कहो। बच्चियां यही तरबियत पाकर बड़ी हुई थीं। बड़ी बेटी अब 10वीं जमात में थी, दूसरी 9वीं जमात में, तीसरी 8वीं में और चौथी 7वीं में। चारों दादी की सगी थीं और माँ के साथ किसी को कोई हमदर्दी ना थी। एक बार बुशरा को बुखार हो गया। वो बिस्तर पर लेटी हाय हाय कर रही थी, लेकिन बेटियों के दिल में माँ के लिए जरा भी रहम न आया। बड़ी बेटी ने माँ को बाजू से पकड़कर उठाकर बिठाया। कहने लगी, चल अपने ड्रामे खत्म कर और खाना बना जाकर, बहुत भूख लगी है। पूरा दिन बिस्तर तोड़ती रहती है, काम कौन करेगा, तेरा बाप। बुशरा ने गुस्से से बड़ी बेटी के मुंह पर थप्पड़ मार दिया। कहने लगी, तुम्हें बात करने की तमीज नहीं है? तुम्हें नजर नहीं आता कि मुझे कितना तेज बुखार है? इस कदर भी खुद को मत गिराओ कि बाद में सर उठाने के काबिल ही ना रहो। बेटी से तो ये बात बर्दाश्त नहीं हुई। वो कमरे से बाहर गई, किचन में जाकर पानी गर्म किया और गरम गरम पानी कमरे में लाकर अपनी माँ के मुंह के ऊपर फेंक दिया। जलता पानी जब बुशरा के मुंह पर गिरा तो वो बिलबिला उठी।
آج تک شاید ہی کسی بیٹی نے اپنی سگی ماں کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہوگا۔ ساس تو یہ دیکھ کر من ہی من میں مسکراتی رہی۔ بشرا تڑپنے لگی، بلبلانے لگی، رونے لگی اور بیٹی اس کو اذیت میں دیکھ کر ہنس رہی تھی۔ کہنے لگی آج کے بعد مجھ پر ہاتھ اٹھانے کی غلطی مت کرنا۔ آج تو میں نے گرم پانی ڈالا ہے، اگلی بار گرم گرم جلتا تیل تیرے منہ پر لگا دوں گی، پھر بیٹھی رہنا منہ چھپا کر۔ چاروں بیٹیاں رات کو دادی کے پاؤں دبا کر ان کی خدمت کر کے ہی سوتی تھیں۔ دادی تو یوں خوش تھی کہ جیسے اس نے بہت بڑا تیر مارا ہو۔ یہ نہیں جانتی تھی کہ بشرا کے ساتھ ساتھ بیٹیوں کے ساتھ بھی ظلم کر رہی ہے، انہیں ان کی ماں کے خلاف کر کے۔ چاروں بیٹیاں زبان دراز ہو چکی تھیں۔ بشرا کی تو کوئی اہمیت ہی نہ تھی۔ اگر وہ بیٹیوں کو ذرا سا ڈانٹ دیتی تو دادی پوتیوں کی سگی بن جاتی، کہتی دیکھ لیا یہ ہے تیری ماں، تمہارے ساتھ کیسے ڈانٹ ڈپٹ کرتی ہے۔ جب پوتیوں کو دادی سے پیار ملتا تو پھر وہ ماں کو ہی غلط سمجھتی تھیں۔ دھیرے دھیرے بشرا کو بھی یہ بات سمجھ آ چکی تھی کہ اس کی بچیاں کبھی بھی اس کی نہیں ہو سکتیں۔ وہ تو بھولی بھالی اور معصوم سی عورت تھی، بھلا اپنی ساس جیسی چلاک تھوڑی تھی جو ان کے دل میں اپنے لیے محبت اور دادی کے لیے نفرت پیدا کرتی۔ اس نے حقیقت کو تسلیم کر لیا اور زبان پر قفل لگا لیے، خاموشی سے کام کرنے لگی، جبکہ روز بروز بچیوں کے دل میں ماں کے لیے نفرت بڑھتی جا رہی تھی۔ بچیاں جوان ہو چکی تھیں، سب نے میٹرک تک تعلیم حاصل کی تھی، وہ خوبصورت اور جوان تھیں۔ دادی نے اپنی بچیوں کے لیے رشتے دیکھنا شروع کر دیے۔ بشرا کو تو کوئی خاطر میں نہیں لا رہا تھا، جو بھی رشتہ دیکھنے کے لیے آتے تو بشرا کو نوکرانی کی طرح گھر کے کاموں میں لگا دیا جاتا۔ ایک بار تو حد ہی ہو گئی، رشتے والے جب بشرا کی بڑی بیٹی کو دیکھنے آئے تو انہیں بشرا کی بڑی بیٹی پسند آ چکی تھی۔ وہ کھاتے پیتے اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ بشرا کو وہ لوگ اچھے لگے تھے، وہ دل ہی دل میں دعا کرنے لگی اس کی بچی کا رشتہ ان کے ہاں ہو جائے۔ بشرا نے مہمانوں کے لیے لوازمات تیار کیے اور بڑی بیٹی کو کچن میں بلوایا تاکہ وہ سامان لے کر جا سکے۔ وہ لوازمات لیے کمرے میں گئی تو ساتھ ہی بشرا بھی چائے لے کر گئی۔ جب مہمانوں نے بشرا کو دیکھا تو کہنے لگے یہ خاتون کون ہے؟ بشرا کی بڑی بیٹی کے چہرے پر بل پڑ گئے تھے، فوراً گھوری ڈال کر اپنی ماں کو دیکھنے لگی تو دادی فوراً کہنے لگی یہ ہماری نوکرانی ہے۔ بچیاں تو آپ کو پتہ ہے بڑے ہی ناز سے پالی ہیں میں نے، میری تو جان کا ٹکڑا ہے، اس لیے ان کی مدد کے لیے میں نے یہ نوکرانی رکھی ہوئی ہے۔ بشرا نے جب اپنی ساس کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو کانپ کر رہ گئی۔ اسے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایسا بھی کہہ سکتی ہیں۔ بشرا کچھ نہ بولی، اگر وہاں پر کچھ بولتی تو رشتے والوں کی نظر میں اس کی بیٹی کی بے عزتی ہو جاتی۔ وہ خاموشی سے آنسو چھپاتی کمرے سے باہر نکل آئی۔ انہیں بیٹی پسند آ چکی تھی، جلدی شادی کی ڈیٹ فکس کر دی گئی اور بشرا کی بڑی بیٹی بیاہ کر اپنے سسرال چلی گئی۔ اس نے تو رخصت ہوتے وقت ایک بار بھی ماں سے ملنے کی کوشش نہ کی تھی، اپنی دادی اور بہنوں سے ہی مل کر گھر سے چلی گئی۔ یوں ہی کرتے کرتے آہستہ آہستہ دادی نے باقی دو کو بھی بیاہ دیا۔ گھر میں سب سے چھوٹی بیٹی ہی بچی تھی، اس نے بھی اپنی ماں کے ساتھ بدتمیزی کی ساری حدیں پار کر دی تھیں۔ وہ تو بات بات پر ماں کے منہ پر تھپڑ بھی مارنے لگتی، ذرا سی کھانے میں دیر ہو جاتی تو ماں کو پیروں کی ٹھوکریں مار کر کہنے لگتی کہ اے منحوس عورت، ابھی تک کھانا کیوں نہیں بنا کر لائی؟ کیا ہاتھوں میں جان نہیں رہی؟ لگتا ہے آپ ہی کو بلانا ہی پڑے گا۔ بشرا سنتی تو بچی کا چہرہ دیکھنے لگتی اور بولتی جتنی محبت اور احترام اپنی دادی کا کرتی ہو، میں ماں ہوں تمہاری، تم لوگوں کو اس دنیا میں لے کر آئی ہوں، میرا بھی کر لیا کرو۔ مگر بیٹی کہتی یہی تو مصیبت ہے تم جیسی عورت کی بیٹیاں ہیں، کاش کوئی اور ہماری ماں ہوتی، تمہیں تو اپنی سہیلیوں کے سامنے تعارف کرواتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ بشرا جانتی تھی اس کی بچیاں کبھی بھی نہیں سدھرنے والی، ان کے ذہنوں میں جو زہر بھر چکا ہے وہ اتنی آسانی سے نہیں نکلے گا۔ دادی بوڑھی ہو چکی تھی، اس نے مرنے سے پہلے اپنی چوتھی پوتی کا بھی رشتہ کر دیا اور اس کی شادی کر دی۔ چاروں پوتیاں جب بھی شادی کے بعد آتی تو خوشی خوشی دادی سے گلے ملتی اور خوب باتیں سنایا کرتی تھیں، مگر اس نے ماں سے بات کرنے کی زحمت نہ کی۔ بشرا اپنی بچیوں کو خوب ہنستا مسکراتا دیکھ کر خوش ہو جایا کرتی اور انہیں دعائیں دینے لگتی۔ ایک روز اس کی چاروں بیٹیاں دادی کے ارد گرد بیٹھی ہوئی اس سے باتیں کر رہی تھیں۔ چاروں نے ہی سونے کے کنگن اور چوڑیاں پہن رکھی تھیں اور خوش ہو کر اپنے سسرال کے کارنامے سنا رہی تھیں۔ ایک کہہ رہی تھی کہ میں نے اپنی نند کو بہانے سے واپس سسرال بھجوا دیا، جبکہ دوسری کہنے لگی میں نے تو ساس کو صحیح قابو میں کر رکھا ہے، مجال ہے جو میری ماں کی طرح میرے سامنے ایک آواز بھی نکال سکے۔
جبکہ دوسری کہنے لگی کہ میرا شوہر تو میری مٹھی میں ہے، میرے سامنے تو اپنی ماں کی بات بھی نہیں سنتا۔ چوتھی بیٹی تو مسکرا اٹھی، کہنے لگی میرا تو ایک سسر ہے جو ہر وقت چارپائی پر پڑا رہتا ہے، بیچارے کو فالج کا اٹیک ہوا پڑا ہے، دل کرے تو کھانا روٹی دے دیتی ہوں، ورنہ یوں ہی وہاں پڑا رہتا ہے، پورے گھر پر میرا ہی راج ہے۔ بشرا تو خواب میں بھی نہیں سوچ سکتی تھی کہ اپنی بچیوں کی ایسی تربیت کرے گی۔ وہ آگے بڑھی اور بچیوں کو سمجھانے لگی کہ تم لوگ ایسا مت کرو، بڑوں کا احترام کرو، مل جل کر رہو۔ اگر تمہارے شوہروں کو پتہ چل گیا تو یقیناً وہ تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کریں گے۔ مگر دادی جو بچیوں کے کارنامے سن کر خوش ہو رہی تھی، بہو کی مداخلت پر بلبلا اٹھی تھی۔ فوراً بولی کہ خبردار، جو میری بچیوں کے معاملے میں بولی، یہ جو کر رہی ہیں ٹھیک کر رہی ہیں، ایسے ہی سسرال پر قبضہ جمایا جاتا ہے۔ بشرا ایک بار پھر جا چکی تھی، بچیاں اپنے سسرال چلی گئیں تو دادی ایک بار پھر اکیلی ہو گئی۔ سارا دن بشرا گھر کے کاموں میں لگی رہتی اور دادی اسے باتیں سناتی رہتی، اس کا مذاق اڑاتی کہ دیکھا میں نے کیسے تمہاری بچیوں کو تمہارے خلاف کر دیا ہے، یہ ہے میرا بدلہ، تم نے مجھے پوتا نہیں دیا تو میں نے تمہاری بچیوں کی زندگی برباد کر دی۔ اس روز تو بشرا سے برداشت ہی نہ ہوا، وہ پھٹ پڑی تھی اور اپنی ساس کا چہرہ دیکھا اور نفرت امیز لہجے میں کہنے لگی کہ خدا آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گا، یہ یاد رکھیے گا، خدا تب تک معاف نہیں کرتا جب تک جنہیں آپ اذیت پہنچا لیں وہ معاف نہ کر دیں۔ آپ تڑپتی رہ جائیں گی مگر آپ کو موت نہیں آئے گی۔ آپ نے میری بچیوں کو نہ صرف میرے خلاف کیا بلکہ میرے شوہر کو بھی ذہنی اذیت دے کر مار ڈالا۔ حقیقت میں ڈائن اور منحوس میں نہیں بلکہ آپ خود تھیں جس نے اپنے بچوں کو ذہنی پریشانیاں دے دے کر اس کا ہارٹ اٹیک کروایا اور اب میری چاروں بچیوں کو بھی جہنم میں دھکیل دیا ہے۔ آپ کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ساس نے یہ سنا تو ہنس کر کہنے لگی آج تک مجھے کچھ نہ ہوا، بھلا اب کیا ہوگا؟ تمہاری بچیاں تمہارے خلاف ہو ہی چکی ہیں، بڑی آئی مجھے دھمکی دینے والی۔ بوڑھی ساس ہنس رہی تھی اور بشرا کا مذاق بھی اڑا رہی تھی۔ اس رات بشرا بے حد روئی تھی، رو رو کر اس نے اپنی حالت خراب کر دی تھی، مگر کچھ نہ کہتی، وہ خاموشی سے گھر کے کام کرتی اور ساس کا ہر حکم مانتی پھرتی۔ ساس بھی بیمار سی رہنے لگی تھی، رات کو اسے سکون سے سونا ہی نہ ہوتا، جب بھی لیٹتی تو اس کا ناک بند ہو جایا کرتا تھا۔ اٹھ کر بیٹھ جاتی اور کہتی میں لیٹی ہوں تو ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا ہو، مجھے تو سانس نہیں آتا۔ ساری رات بیٹھ کر گزار دیا کرتی تھی، دن کو سوتی تو اسے عجیب خواب آنے لگتے، چیخ کر اٹھ بیٹھتی اور کہتی کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ لیٹتی ہوں تو درجنوں کوے میرے پاس آ کر میرے سر پر چونچ مارنے لگتے ہیں۔ بشرا خاموش ہو جاتی، کچھ نہ بولتی۔ یوں ہی کرتے کرتے بوڑھی دادی بستر مرگ پر پہنچ گئی۔ اس کی حالت خراب ہوتی جا رہی تھی، سوکھ کر تنکا ہو چکی تھی، کوئی بھی پہچان نہ سکتا تھا کہ یہ بشرا کی ساس ہے۔ سارا دن بستر پر لیٹی کراہتی رہتی، اس کا وجود بالکل ہی ڈھیلا پڑ چکا تھا۔ ایک روز بشرا ڈاکٹر کو گھر ہی لے آئی کیونکہ ساس سے تو اب اٹھنا محال تھا۔ ڈاکٹر نے جب اس کی ساس کا چیک اپ کیا تو کہنے لگا آپ کی ساس کو ہڈیوں کی بیماری لگ چکی ہے، ان کی ہڈیوں سے گوشت الگ ہونا شروع ہو چکا ہے، ایسے لگتا ہے جیسے ان کی ہڈیاں گوشت چھوڑ رہی ہیں، اگر ایسا ہی چلتا رہا تو یہ صرف بستر پر لیٹنے کے قابل ہی رہ جائیں گی۔ دادی نے یہ سنا تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، ڈاکٹر کے آگے ہاتھ جوڑ کر بولی مجھے بچا لو، میں مرنا نہیں چاہتی، مگر وقت کے ساتھ ساتھ اسے اس قدر اذیت پہنچی کہ ہر وقت چیختی چلاتی رہتی، اتنا روتی کہ آنکھوں کی روشنی کم ہونے لگی، پل پل خدا سے موت مانگتی رہتی مگر موت نہیں آ رہی تھی۔ 1 سال تک وہ بستر پر پڑی چیختی رہی، موت مانگتی رہی مگر موت نہ آئی۔ بشرا جتنا ہو سکے اس کی خدمت کر رہی تھی، پوتیاں بھی دادی سے ملنے آتی تو دادی رونے لگتی۔ وہ بولی کہ میں کچھ بتانا چاہتی تھی مگر شاید ان کے پاس وہ زبان ہی نہ تھی جو سچ بتا پاتی۔ پوتیوں کے دل میں اس قدر نفرت تھی کہ ماں سے کہنے لگی پہلے تو ہمارے ابا کو مار دیا، اب ہم اس گھر سے کیا گئے تو ہماری دادی پر اپنا منحوس سایہ منڈلانا شروع کر دیا ہے، ہماری دادی کو بھی تم جان سے مار دو گی۔ اس روز انہوں نے حد ہی پار کر دی، چاروں بچیوں نے ماں کو دھکے دے کر گھر سے نکالنا شروع کر دیا۔ دادی نے جب بچیوں کو ایسا کرتے دیکھا تو اشارے سے روکنے لگی اور بولی کہ اپنی ماں کو کچھ مت کہو۔ دادی ابھی آدھا سچ ہی بتا رہی تھی کہ میں نے تم لوگوں کے دل میں نفرت ڈالی، سب کچھ میرا ہی کیا دھرا ہے، مگر تبھی دادی کی روح پرواز کر گئی۔
और बच्चियां धाड़े मार मार कर रोने लगीं। बुशरा को सास के जाने का जरा रत्ती बराबर भी दुख न था। उन्होंने अपनी सास को दफना दिया, मगर इसके बावजूद बच्चियों के दिल में माँ की मोहब्बत न पैदा हुई। वो अपने अपने घरों को चली गई और बुशरा पीछे अकेली रह गई। एक साल यूं ही गुजर गया। किसी ने पलट कर बुशरा का हाल तक न पूछा। एक साल बाद पहले इसकी बड़ी बेटी घर आई, जिसकी हालत देखकर बुशरा चौंक गई। हालत तो बुशरा की भी खराब थी। पड़ोसियों से मांग कर तो वो खाना खाया करती थी, क्योंकि दादी के बाद घर के किराया सीधा बच्चियों के पास ही जाया करते थे। पहले एक बेटी आई और फिर वक्फे के बाद बाकी तीनों बेटियां भी वहां चली आईं। तीनों फूट फूट कर रो रही थीं, क्योंकि इनके शौहरों ने इन्हें घर से निकाल दिया था और जल्द ही तलाक देने वाले थे। उन्होंने जो कुछ फसाद अपने ससुराल में बर्पा किया था, इसका भांडा फूट चुका था। इनके शौहर सख्त नाराज थे। वो बार बार इनकी तरबियत पर उंगली उठाते थे और इन्हें बुरा भला कहते थे। आज बुशरा ने जब बच्चियों को रोता हुआ देखा तो इनके पास चली आई। बच्चियां भी शायद एक सहारा ही ढूंढ रही थीं। माँ के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगीं। चंद रोज बाद तलाकनामे भी आ गए और चारों बेटियां एक साथ उजड़ कर बैठ गईं। अपने शौहर से माफी मांगती रहीं। ससुराल वालों के आगे हाथ जोड़ दिए, मगर किसी को भी इन पर रहम न आया। वो दादी को कोस रही थीं कि जो कुछ हमारे साथ हुआ वो दादी की वजह से हुआ। फिर बुशरा के पैरों में गिरकर माफी मांगने लगी कि हमने आपके साथ बहुत ज्यादती की। आपने तो हमेशा ही हमें सीधी राह दिखाई, मगर हम ही न समझ सके। मगर खैर, अब क्या हो सकता था। अब तो सब कुछ खत्म हो चुका था। दादी इबरतनाक मौत मर चुकी थी और जिन्होंने सारी जिंदगी अपनी माँ के साथ दादी की बातों में आकर बदतमीजी की, अब उजड़कर वापस आ चुकी थीं। बुशरा खामोश थी। वो तो इंसाफ चाहती थी अपने रब से। जानती थी रोज़े महशर इसे